मुत्तहिदा अरब अमारात ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात में पेट्रोल की कीमत में 12% इजाफे के बाद फी लीटर कीमत 4.63 दिरहम मुकर्रर कर दी गई, जो कि तकरीबन पाकिस्तानी 261 रुपये बनती है। इसके अलावा डीजल की कीमत में 15% इजाफा किया गया, जिसके बाद फी लीटर कीमत 4.76 दिरहम मुकर्रर की गई, जो तकरीबन पाकिस्तानी 268 रुपये बनती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात में 4 माह में तेल की कीमतों में 100% से जायद का इजाफा हो चुका है। वाज़े रहे कि गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान में भी हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मज़ीद इजाफा किया। मुल्क में पेट्रोल की नई कीमत 14 रुपये 85 पैसे इजाफे के बाद 248 रुपये 74 पैसे लीटर हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 13 रुपये 23 पैसे इजाफा किया गया है। नई कीमत 276 रुपये 54 पैसे हो गई है। लाइट डीजल की कीमत में 18 रुपये 68 पैसे का इजाफा किया गया है, जिसके बाद नई कीमत 226 रुपये 15 पैसे फी लीटर हो गई है। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है कि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला किसी के भी हक में नहीं। अदालत ने आर्टिकल 63A से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला नाफिज करने की कोशिश की है। निजी टीवी चैनल के प्रोग्राम में बात करते हुए राना सनाउल्लाह ने कहा कि अगर पीटीआई को ये शिकवा है कि पंजाब असम्बली मुकम्मल नहीं है तो इसने पिटीशन क्यों दायर की थी। पीटीआई तो हर रोज़ समात पर बजिद थी। इनका कहना था कि अपने बंदों को कहीं से फ़ोन आने से मुतल्लिक इमरान खान का बयान झूठ है। साबिक वज़ीर आज़म के बंदों ने इनसे झूठ बोला, या फिर पीटीआई चेयरमैन अदारों को मुदाखलत ना करने पर सज़ा देना चाहते हैं। राना सनाउल्लाह ने कहा कि ज़िमनी इंतखाबात में लोग इस झूठ को वोट नहीं देंगे। शाह महमूद कुरैशी को मुल्तान की सीट पर जहांगीर तरीन ने पहले भी हराया और अब इनके बेटे को भी जहांगीर तरीन ही हरवाएंगे। ख्याल रहे कि गुज़िश्ता रोज़ लाहौर हाई कोर्ट ने वज़ीर आला पंजाब के इलेक्शन के खिलाफ तहरीक इंसाफ की दरख्वास्तें मंजूर करते हुए हुक्म दिया कि मुनहरिफ अरकान के 25 वोट निकाल कर दोबारा गिनती की जाए, जबकि जस्टिस साजिद जावेद सेठी ने फैसले के कुछ नकात से इख्तलाफ करते हुए हमजा शहबाज की कामयाबी को कल अदम करार दिया। पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी की मुमताज़ सियासी व समाजी शख्सियत आगा अफजल खान न्यू जर्सी में इंतकाल कर गए। उनकी उम्र 74 बरस थी। आगा अफजल 2 रोज़ कबल जिगर के आर्जे के सबब जर्सी के हस्पताल में दाखिल हुए थे। सोगवारान में बेवा रुखसाना खान और एक बेटी शामिल हैं। पाक वतन टीवी के CEO जाहिद शहबाज से खसूसी गुफ्तगू में रुखसाना खान ने उनकी रहलत को बड़ा सदमा करार देते हुए कहा कि मरहूम इंतहाई मिलनसार और मुखलिस इंसान थे। हर किसी की मदद को आगे बढ़ते और दूसरों के दुख को अपना दर्द महसूस करते। यही वजह है कि पाकिस्तान से लेकर अमेरिका तक हर सतह के सियासतदान और दीगर शोबों से वाबस्ता अफराद उनका एहतराम करते। साहिवाल से ताल्लुक़ रखने वाले आगा अफजल मुमताज़ शायर मुनीर नियाज़ी के भांजे थे। उन्होंने इब्तदाई तालीम भी साहिवाल में ही हासिल की, मगर बाद अज़ां न्यूयॉर्क के मैनहट्टन कॉलेज से टेक्निकल तालीम भी हासिल की। वो प्रॉपर्टी के कारोबार से वाबस्ता थे। याद रहे कि आगा अफजल खान मुस्लिम लीग नून के अमेरिका में सदर रहे। मियां नवाज शरीफ उनका बेहद एहतराम करते, हत्ता कि उन्हें खड़े होकर बात करने से रोक देते और कहते आप बुज़ुर्ग हैं, बैठ कर ख़िताब करें। बाद अज़ां आगा अफजल ने काफ लीग की सदारत भी संभाली। चौधरी शुजात और परवेज़ लाई से उनके ज़ाती मरासम थे। सरताज अजीज़, एजाजुल हक, अल्लामा इकबाल के फर्जंद जावेद इकबाल और उनके बेटे सेनेटर वलीद इकबाल भी उनके यहाँ तशरीफ़ लाते। मेहमानों की आओ भगत करने और वसी दस्तरखान वालों की फहरिस्त में शामिल आगा अफजल ने अपनी रिहाइशगाह के अंदर ही सियासी दफ्तर भी बना रखा था, जहां रिपब्लिकन पार्टी के लीडर भी तशरीफ़ लाते। आगा अफजल ने 2 बार कांग्रेसमैन के इंतखाब में हिस्सा लिया। आखिरी बार स्टेट सेनेटर का इंतखाब भी लड़ा। अगरचे आगा अफजल इलेक्शन में कामयाबी हासिल न कर सके, मगर वो पार्टी के कहने पर बगैर प्राइमरी इंतखाब लड़े नामजदगी का एजाज़ रखते थे। रिपब्लिकन पार्टी में उनकी बड़ी इज्जत थी और उन्हें मुकामी सतह पर मुख्तलिफ ओहदों पर काम करने का मौका भी दिया गया। आगा अफजल खान की नमाज जनाजा 1 जुलाई बाद नमाज जुम्मा अल तौहीद इस्लामिक सेंटर 984 वेस्ट साइड एवेन्यू जर्सी सिटी में अदा की जाएगी।
اور مقامی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا جائے گا۔ زاہد شہباز، پاک وطن ٹی وی، نیو یارک۔ پاکستان تحریک انصاف کے 25 منحرف ارکان پنجاب اسمبلی کی اپیلیں سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئیں۔ ذرائع کے مطابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 5 جولائی کو سماعت کرے گا۔ جسٹس امین الدین خان اور جسٹس محمد علی مظہر بھی بینچ میں شامل ہیں۔ ذرائع کے مطابق سپریم کورٹ نے مقدمے کے فریقین کو نوٹس جاری کر دیا۔ واضح رہے کہ عائشہ نواز، عظمیٰ کاردال سمیت دیگر نے الیکشن کمیشن کا ڈی سیٹ کرنے کا فیصلہ چیلنج کر رکھا ہے۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن نے پارٹی کی جانب سے ریفرنس دائر کیے جانے کے بعد پی ٹی آئی کے 25 منحرف ارکان پنجاب اسمبلی کو ڈی سیٹ کیا تھا۔ تاہم بعد ازاں پاکستان تحریک انصاف کے ڈی سیٹ ارکان نے سپریم کورٹ میں اپیل دائر کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے متعلق لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف پی ٹی آئی کی اپیل پر سماعت جاری۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل فیصل چودھری اور امتیاز صدیقی کی جانب سے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی گئی، جس میں درخواست کے فیصلے تک وزیر اعلیٰ پنجاب کا انتخاب روکنے کی استدعا کی گئی ہے۔ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ پی ٹی آئی کی اپیل پر سماعت کر رہا ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس جمال خان مندوخیل بھی بینچ کا حصہ ہیں۔ دوران سماعت جسٹس اعجاز الحسن نے ریمارکس دیے کہ اتفاق نہیں کرتا کہ کوئی ممبر موجود نہیں تو انتظار کر کے ووٹنگ کرائی جائے۔ چیف جسٹس نے پی ٹی آئی کے وکیل سے مکالمہ کیا کہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ بظاہر آپ کے حق میں ہوا ہے، آپ بتائیں کہ آپ کے حق میں فیصلہ ہوا یا نہیں، آپ اپنی درخواست کی بنیاد بتائیں۔ سماعت کے دوران پی ٹی آئی نے پنجاب میں دوبارہ انتخابی عمل کے لیے 7 دن کا وقت مانگ لیا۔ جسٹس اعجاز نے ریمارکس دیے کہ ملک کے اندر موجود ارکان 1 دن میں پہنچ سکتے ہیں، آپ کے منحرف اراکین کے ووٹ پہلے ہی نکل چکے ہیں، پی ٹی آئی کے اراکین کو لاہور پہنچنے میں کتنا وقت لگے گا، آپ چاہتے ہیں کہ 7 دن کے لیے پنجاب بغیر وزیر اعلیٰ کے رہے۔ اس موقع پر جسٹس اعجاز الحسن نے واضح کیا کہ آج 4 بجے انتخابی عمل نہیں ہو سکتا۔ اس بات میں وزن ہے کہ 17 جولائی کے ضمنی انتخابات کے بعد وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہو۔ ضمنی انتخابات کے بعد عدم اعتماد کی تحریک بھی آ سکتی ہے۔ 7 دن کا وقت مناسب نہیں لگتا۔ اختلافی نوٹ میں دیے گئے وقت میں 1 دن کا اضافہ ہو سکتا ہے۔ حمزہ شہباز کو جاری رکھنے پر اعتراض نہیں تو نکتہ صرف الیکشن کے وقت کا رہ گیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی سپریم کورٹ نے ایک کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس دیے کہ بھارت میں صورتحال کشیدہ ہونے کی ذمہ دار نپر شرما ہیں، لہٰذا انہیں اپنے بیان پر قوم سے معافی مانگنی چاہیے۔ بھارتی سپریم کورٹ نے مزید کہا کہ نپر شرما نے اپنے بیان سے لوگوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی، اس لیے ملک میں اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار صرف اکیلی نپر شرما ہے۔ بھارتی سپریم کورٹ کے جسٹس سوریا کانت نے کہا کہ ہم نے دیکھا کہ اس بحث میں کس طرح نپر شرما کو سراہا گیا، لیکن جس انداز میں انہوں نے بیان دیا اور بعد میں انہوں نے یہ کہا کہ وہ وکیل ہیں تو یہ سب انتہائی شرمناک ہے۔ اس صورتحال پر انہیں پوری قوم سے معافی مانگنی چاہیے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق نپر شرما نے گستاخانہ بیان کے معاملے پر اپنے خلاف ملک بھر میں درج مقدمات کو دلی منتقل کرنے کے لیے درخواست دائر کی تھی، جس سے وہ دستبردار ہو چکی ہیں۔ سپریم کورٹ نے نپر شرما کی جانب سے برابری کے سلوک کے بیان پر برہمی کا اظہار کیا اور ان کے وکیل سے کہا کہ جب آپ نے دیگر لوگوں کے خلاف مقدمات درج کروائے تو انہیں فوری گرفتار کر لیا گیا، لیکن جب آپ کے اپنے خلاف مقدمات درج ہوئے تو کسی میں اتنی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ آپ کو ہاتھ لگائے۔ سپریم کورٹ کا کہنا تھا کہ نپر شرما کا بیان ان کے ضدی اور مغرور کردار کو ظاہر کرتا ہے۔ جب چاہیں جو چاہیں، کھانا ہمیشہ لاہوری چلی سے کھائیں۔ لذیذ، تازہ، صحت بخش کھانوں کی وسیع ورائٹی۔ لاہوری چلی ریسٹورنٹ اینڈ سویٹس، 1026 کھونی آئلینڈ ایونیو، بروکلن، نیو یارک۔ مینیجر امان اللہ فاروقی، 9294342698، 718-859-1400۔